अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। एक और वर्ब के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज हम जिस वर्ब को जो है तफसील से देखेंगे वो है पोर्रे और प्रोपोर्रे। ये दो वर्ब्स हैं, इनको हम तफसील से देखेंगे आज के इस लेक्चर में और इनका मफ़हूम समझेंगे और उनके यूजेस समझेंगे कि आप इसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे पास ये दो वर्ब्स हैं जो कि काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होंगी आपकी जो है इटालियन वोकैबलरी को मज़ीद जो है इम्प्रूव करने में। तो बढ़ते हैं जी अपने लेक्चर की तरफ। सबसे पहले हम देख लेते हैं जी इल वर्बो पोर्रे। पोर्रे का सबसे पहले हम जो है मफ़हूम देखते हैं कि इसका जो मफ़हूम है, इसका जो सिग्निफिकातो है वो क्या है। अच्छा, जो डेफिनेशन है वर्ब पोर्रे की वो ये है कि सिग्निफिका मेत्tere, stabilire और posizionare। यानी कि पोर्रे का मतलब है मेत्tere। मेत्tere कहते हैं जी रखना, ठीक है। स्टाबिलीरे कहते हैं कायम करना, ठीक है। और पोजिशनारे कहते हैं मतलब पोजीशनड, एक स्पेसिफिक पोजीशन पे रखना, ठीक है। अच्छा, ये जो तीन इसके मतलब हैं पोर्रे के, ये तीन सिग्निफिकातो हैं मा इन कॉन्टेक्स्टी पिù फॉर्माली, यानी कि जो सबसे ज़्यादा फॉर्मल कॉन्टेक्स्ट है उनमें, ठीक है। अब ये जो तीन मफ़हूम हैं ये कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से इनमें से एक मफ़हूम जो है वहाँ पे आएगा, ठीक है। यानी कि जो पोर्रे है इसके ये तीन कहने के मतलब हैं, इसके जो तीन जो है वो सिग्निफिकातो हैं और ये तीनों जो है कॉन्टेक्स्ट पे डिपेंड करते हैं कि इनमें से कौन सा जो है मीनिंग उस कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से फिट हो रहा है, ठीक है। अच्छा, इसकी कुछ एग्जांपल देख लेते हैं जी विद उर्दू ट्रांसलेशन के साथ डेफिनेटली, ताकि आपको समझ आए कि जो पोर्रे हैं इसका इस्तेमाल और ये इसके जो सिग्निफिकातो हैं कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से जो है कौन सा सिग्निफिकातो वहाँ पे आएगा, ठीक है। सबसे पहले हमारे पास एग्जांपल है पोर्रे उना दोमांदा, ठीक है। पोर्रे उना दोमांदा, एक सवाल पूछना, ठीक है। अब यहाँ पे पूछना है, ठीक है। आप देख लें कि तर्जमे में जो सही इसका कह लेंगे तर्जमा बनता है वो यही है, एक सवाल पूछना। पोर्रे उना दोमांदा, एक सवाल पूछना। लेकिन बनलमेंते हम ये भी कह सकते हैं कि एक सवाल रखना, ठीक है। अब पूछने की जगह पे हम इसको रखना भी लिख सकते हैं। अब दोनों में मफ़हूम तो दोनों का सेम ही है यहाँ पे, एक सवाल पूछना या एक सवाल रखना। लेकिन मैंने रखना आपको क्यों इस वक्त एक्सप्लेन किया, वो इसलिए किया क्योंकि हमने पोर्रे के सिग्निफिकातो में पढ़ा था कि पोर्रे का जो सिग्निफिकातो है जिसके डेफिनेशन में हमने देखा था वो कॉन्टेक्स्ट के लिहाज से मेत्tere भी हो सकते हैं, यानी कि रखना, ठीक है। तो जब आप कहेंगे कि पोर्रे उना दोमांदा, इसका मतलब ये होगा एक सवाल पूछना, एक रखना, ठीक है। तो ये कह लें कि एक बहुत ही सिंपल सा सेंटेंस है, लेकिन आप देखें कितनी एडवांस जो है वर्ब इस्तेमाल करके हमने एक सिंपल से सेंटेंस को एक बहुत एलिगेंट तरीके से हमने जो है पूछा, ठीक है। मतलब आप इसे अगर छू के लेवल्स होते हैं ना तो लैंग्वेज के, तो आप अगर इसे नॉर्मली भी आप इस उर्दू को इटालियन में जो है जब ट्रांसलेशन करें तो आप बिल्कुल बेसिक इटालियन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे एडवांस वर्ब यानी कि एडवांस इटालियन इस्तेमाल हुई है। तो इसका मफ़हूम देखें, इसका मतलब देखें, बिल्कुल आसान है, लेकिन जब आप इटालियन इसकी बोलते हैं पोर्रे उना दोमांदा, ये सेंटेंस जब आप इटालियन में आप बोल रहे हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा एक एलिगेंट लगता है, बहुत ही खूबसूरत लगता है कि इससे ये पता चलता है कि नेक्स्ट पर्सन को कितना अबूर हासिल है लैंग्वेज पे, ठीक है। पहली एग्जांपल तो ये होगी पोर्रे उना दोमांदा, एक सवाल पूछना, पोर्रे को हम देख रहे हैं, ठीक है। दूसरी एग्जांपल हमारे पास है è importante porre attenzione ai dettagli, तफसीलात पर तवज्जो देना ज़रूरी है, ठीक है। या तफसीलात पर तवज्जो रखना ज़रूरी है, ठीक है। è importante, ये ज़रूरी है, porre रखना, attenzione जो तवज्जो है, ai dettagli जो तफसीलात हैं उन पे, dettagli कहते हैं, ai dettagli का मतलब होगा तफसीलात, ठीक है, तफसीलात। अच्छा, è importante porre attenzione ai dettagli, तफसीलात पर तवज्जो देना ज़रूरी है। लास्ट एग्जांपल देखते हैं पोर्रे की, फिर हम वर्ब प्रोपोर्रे पे आगे बढ़ेंगे। अच्छा, porre fine a una situazione, एक सूरत हाल का ख़ात्मा करना, ठीक है। porre fine a una situazione, एक सूरत हाल का
خاتمہ کرنا. تو یہ ہم نے ابھی ڈفرینٹ کانٹیکسٹ میں جو ہے پوررے کو ہم نے دیکھا اس وقت کہ پوررے جو ہے آپ کس طرح ڈفرینٹ کانٹیکسٹ میں استعمال کر سکتے ہیں اور اس کے ڈفرینٹ کانٹیکسٹ میں جو ہے میننگ کیا ہوں گے. ٹھیک ہے, اب بڑھتے ہیں ہم اپنی اگلی ورب کی طرف جو ہے پروپوررے, جو کہ بالکل ملتی جلتی ہے پوررے پروپوررے, لیکن دونوں کے جو مفہوم ہے, جو میننگس ہے, وہ کافی ڈفرینس ہے. ٹھیک ہے, کافی مطلب فرق ہے دونوں کے مفہوم میں. اچھا, پروپوررے کی ڈیفینیشن دیکھتے ہیں جی. پروپوررے significa suggerire o offrire una proposta. suggerire کہتے ہیں جی کسی کو سجیسٹ کرنا کچھ. ٹھیک ہے, سجیسٹ کرنا یعنی کہ تجویز کرنا کچھ کسی کو. سجریرے یعنی کہ سجیسٹ کرنا, تجویز کرنا. آفریرے اونا پروپوستا یعنی کہ پروپوزل جو ہے آفر کرنا. ٹھیک ہے, آفر پروپوزل. ٹھیک ہے, کسی کو کوئی پروپوزل جو ہے وہ آفر کرنا. ٹھیک ہے, اس پروپورے کا مطلب ہے جی سجریرے یعنی کہ سجیسٹ کرنا کوئی چیز یا کوئی پروپوزل جو ہے آفر کرنا. تو یہ دو اس کے کہہ لیں کہ میننگ ہے, دو سگنیفیکانٹ ہے, اور یہ دونوں جو ہے کانٹیکسٹ پہ ڈیپینڈ کریں گے کہ ان میں سے کون سا میننگ اس کانٹیکسٹ میں آئے گا, لیکن یہ دو اس کے کہہ لیں کہ میننگ ہے. سجریرے او آفریرے اونا پروپوستا. اچھا, اب ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں جی اس کی. Vorrei proporre una soluzione al problema. ٹھیک ہے, vorrei proporre میں تجویز کرنا چاہوں گا. دیکھیں اوپر سجریرے اس کا کہنے کے سگنیفیکا تو ہم نے دیکھا تھا پروپورے کا, جو کہ تجویز کرنا اس کا مطلب ہے. تو vorrei proporre میں تجویز کرنا چاہوں گا, una soluzione ایک حل, al problema مسئلے کا. ٹھیک ہے, میں مسئلے کا حل تجویز کرنا چاہوں گا. vorrei proporre una soluzione al problema میں مسئلے کا حل تجویز کرنا چاہوں گا. ٹھیک, ایک اور ایگزامپل دیکھتے ہیں جی پروپوررے کی. proporre un'idea innovativa. innovativa کہتے ہیں جی انوویٹیو آئیڈیا جو ہوتا ہے. ٹھیک ہے, انوویٹیو یعنی کہ جدید. ٹھیک ہے, ایڈیا خیال کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, un'idea یعنی کہ جس طرح اردو انگلش میں ہم کہتے ہیں آئیڈیا, تو اس کو اٹالین میں ایڈیا پڑھیں گے تو ایڈیا کا مطلب ہے جی خیال. proporre un'idea innovativa ایک جدید خیال پیش کرنا. ٹھیک ہے, proporre پیش کرنا, تجویز کرنا. ٹھیک ہے, ایک جدید خیال پیش کرنا. لاسٹ اس کی ایگزامپل ہے ہمارے پاس جی پروپوررے کی, وہ ہے proporre un brindisi. brindisi کہتے ہیں جام صحت کو. اس کا اردو میں اگر ہم ترجمہ کریں تو یہ بنتا ہے جی جام صحت. اچھا, جام بیسیکلی جام کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, چاہے وہ وائن کا ہو سکتا ہے, وہ کسی بھی چیز کا, جو جام آپس میں چیئرس ہم انگلش میں کہتے ہیں, مطلب جام پیتے ہوئے. تو proporre un brindisi یعنی کہ کسی کو جام جو ہے وہ آفر کرنا. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ offrire una proposta آ جائے گا. یہاں پہ تجویز اس کا میننگ نہیں آئے گا, تجویز کرنا نہیں آئے گا, بلکہ یہاں پہ جو پروپورے کا ہمارے پاس میننگ ہوگا وہ ہے offrire una proposta, یعنی کہ وہ اس کو پروپوز کر رہا ہے کہ میں مطلب وہ اس کو آفر کر رہا ہے ایک جام. ٹھیک ہے, تو یہ آج ہم نے دو جو ہے وربس کور کی, پوررے اور پروپوررے. یہ دو ورب جو ہیں ہم نے آج کی اس لیسن میں کور کی. ہوپ سو آپ کو ان کے میننگز جو ہے, ان کے مفہوم اور ان کا ڈفرینٹ کانٹیکسٹ میں ان کو استعمال کیسے کرنا ہے وہ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں سمجھ آ گیا ہوگا. تو کوئی بھی کویسچن ہو اس لیکچر کے متعلق آپ مجھے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ضرور پوچھیں, میں آپ کو اس کا آنسر ضرور کروں گا. میری آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ لیکچر میں, نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اپنا رکھیے بہت سارا خیال اور مجھے رکھیے دعا میں یاد. اللہ حافظ.